अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों। आज हम मिर्ज़ा असदुल्ला ख़ान गालिब की गज़ल नंबर 2 के बारे में पढ़ेंगे, जो हमारी उर्दू की किताब के सफ़ा नंबर 134 पर दर्ज है। इनके बारे में, इनके अशारों की तशरीह के बारे में हम पढ़ेंगे कि ये क्या फरमाते हैं इस गज़ल में। गज़ल कुछ यूँ है: कोई उम्मीद बर नहीं आती, कोई सूरत नज़र नहीं आती, मौत का एक दिन मुईन है, नींद क्यों रात भर नहीं आती। आगे आती थी हाल दिल पे हंसी, अब किसी बात पर नहीं आती। है कुछ ऐसी ही बात जो चुप हूँ, वरना क्या बात कर नहीं आती। मरते हैं आरज़ू में मरने की, वरना क्या बात कर। मरते हैं आरज़ू में मरने की, मौत आती है पर नहीं आती। काबा किस मुँह से जाओगे गालिब, शर्म तुमको मगर नहीं आती। कोई उम्मीद बर नहीं आना, उम्मीद बर नहीं आना आरज़ू पूरी होने को कहते हैं। कोई सूरत नज़र नहीं आती, कोई तरीका नज़र नहीं आता। तो शायर मिर्ज़ा असदुल्ला ख़ान गालिब इस शेर में फरमाते हैं कि दुनिया में इंसान तरह तरह की ख्वाहिशें रखता है, हर ख्वाहिश पूरी होने की उम्मीद करता है, लेकिन सिर्फ मैं एक शख्स हूँ, मैं एक वाहिद शख्स हूँ जिसकी ख्वाहिश पूरी नहीं होती, जिसकी कोई भी ख्वाहिश आज तक पूरी नहीं हुई और पूरी होने का कोई रास्ता नहीं मिलता। उम्मीद पूरी होने की कोई सूरत दिखाई नहीं देती। असल में ख्वाहिश की पूरी होने की उम्मीद करना बेवकूफ़ी है। शायर फरमाता है कि असल में ख्वाहिश की पूरी होने की उम्मीद करना ये बेवकूफ़ी है, ये फजूलपन है, ये बेवकूफ़ाना फ़न है। तो आगे दूसरी लाइन में, मौत का एक दिन मुईन है, नींद क्यों रात भर नहीं आती। इस शेर में मुईन कहते हैं मुकर्रर को, रात भर नींद ना आना, बेकरार होना, बेचैन होना। तो शायर इस शेर में कहते हैं कि अल्लाह ताला का फरमान है, अल्लाह ताला का हुक्म है कि हर जानदार को मौत का मज़ा एक न एक दिन ज़रूर चखना है। हर जानदार शे को मौत का प्याला, मौत का जाम एक न एक दिन ज़रूर पीना है। यही बात मिर्ज़ा गालिब ने इस शेर में कही है कि हर जानदार के लिए मरने का दिन एक दिन मुकर्रर है, मुईन है। अगर हम ये हकीकत जो है जानते हैं, मानते हैं, इस बात को हम तस्लीम करते हैं, तो मौत से क्यों डरते हैं? तो मौत से डर कैसा? इस खौफ से रात भर सो क्यों नहीं पाते? इस डर से रात भर सो क्यों नहीं पाते? असल में इस हकीकत को तस्लीम करके बेकरारी से छुटकारा पाना चाहिए। शायर कहता है कि इस हकीकत को तस्लीम करके, इस बात को मानते और जानते बेकरारी से छुटकारा पाना चाहिए। तो आगे तीसरे शेर में, आगे आती थी हाल दिल पे हंसी, अब किसी बात पर नहीं आती। शायर फरमाता है मिर्ज़ा असदुल्ला ख़ान गालिब कि मुझे पहले इश्क व मोहब्बत ने मेरे दिल को बुरा हाल हुआ है, कि पहले इश्क व मोहब्बत ने मेरे दिल को गिरफ्तार करके रहा था, मेरे दिल का बुरा हाल हुआ था। मुझे बेकरारी और जुनून ने घेर के रख रहा है, मेरे दिल को बेकरारी और जुनून ने घेर लिया था। मेरी ऐसी हालत पर मुझे हंसी आती थी, मुझे अपनी हालत पर खुद हंसी आती थी, लेकिन अब जुनून और बेकरारी की आदत हो गई है। अब मुझे जुनून और बेकरारी के साथ वास्ता पर किसी के साथ आदत हो गई है। अब मुझे किसी भी बात पर हंसी नहीं आती। पहले तो मुझे अपने आप पर हंसी आती थी, अब जुनून और बेकरारी की आदत इतनी बढ़ गई है कि मुझे अब अपने आप पर भी हंसी नहीं आती। चौथा शेर है कुछ ऐसी ही बात जो चुप हूँ, वरना क्या बात कर नहीं आती। शायर मिर्ज़ा गालिब इस शेर में कहते हैं, है कुछ ऐसी ही बात जो चुप हूँ, वरना क्या बात कर नहीं आती। है कुछ ऐसी सी बात। इस शेर में मिर्ज़ा असदुल्ला ख़ान गालिब कहते हैं कि आशिक अपने महबूब के हुजूर में परेशान हाल बैठा है, उदास बैठा है, खामोश बैठा है। वो अपने दिल का मुदा बयान करना चाहता है, वो अपने दिल का दुखड़ा बयान करना चाहता है, इस वजह से कि शायद माशूक मुदा सुनकर नाराज़ न हो जाए और आशिक को बेअदब मान जाए।
عاشق دل کی بات دل میں ہی رکھتا ہے اور کہتا ہے کہ میرے دل میں بات ایسی ہے جو مجھے خاموش رہنے کے لیے مجبور کرتی ہے، ورنہ میرے منہ میں بھی زبان ہے، ورنہ میں بھی بات کرنا چاہتا ہوں، لیکن مجھ سے کچھ ایسی باتیں ہیں جنہوں نے مجھے خاموش رہنے پر مجبور کیا ہے کچھ ایسی ہی بات جو چپ ہوں، ورنہ کیا بات کر نہیں آتی، ورنہ میرے منہ میں بھی زبان ہے، مجھے بھی بات کرنے کی آتی ہے، لیکن کچھ ایسی وجہ ہے جن وجہ کی بنیاد پر میں خاموش بیٹھا ہوں، کچھ ایسے معاملات ہیں جن کی وجہ سے میں خاموش بیٹھا ہوں۔ آگے، مرتے ہیں آرزو میں مرنے کی، موت آتی ہے پر نہیں آتی۔ مرزا اسد اللہ خان غالب اس شعر میں اپنی مشکلوں اور مصیبتوں سے تنگ آ کر مرنے کی تمنا کرتا ہے۔ اس شعر میں شاعر مشکلوں اور مصیبتوں سے تنگ آ کر مرنے کی تمنا کرتا ہے، وہ کہتا ہے کہ مرنے کی تمنا میں مر رہا ہوں، میں جینے کی تمنا میں نہیں کر رہا ہوں، میں مرنے کی تمنا میں مر رہا ہوں، لیکن اصل میں مصیبتیں اٹھانے کے لیے میں زندہ ہوں، میں دنیا پر اصل میں مصیبتیں اٹھانے کے لیے، غم اور پریشانیاں برداشت کرنے کے لیے زندہ ہوں۔ کیوں آتے آتے موت آنے سے رہ جاتی ہے، کیوں یہ مصیبتیں آتے آتے مجھ پہ جیسے موت آتے آتے رہ جاتی ہے۔ تو شاعر کہتا ہے مرتے ہیں آرزو میں مرنے کی آرزو میں مرتا ہوں، موت آتی ہے پر نہیں آتی۔ جب مجھ پر مصیبتیں پڑتی ہیں، جب مجھ پر مشکلات آتے ہیں، تو یہ سمجھو کہ آتے آتے موت آنے سے رہ جاتی ہے۔ تو لاسٹ والا شعر ہے، کعبہ کس منہ سے جاؤ گے غالب، کعبہ کس منہ سے جاؤ گے غالب، شرم تم کو مگر نہیں آتی۔ کعبہ کس منہ سے جاؤ گے غالب، شرم تم کو مگر نہیں آتی۔ مرزا غالب اس شعر میں اپنے آپ کو برے کاموں کے لیے تنبیہ کرتا ہے، اپنے آپ سے مخاطب ہو کر کہتا ہے غالب اس شعر میں اپنے آپ کو برے کاموں کے لیے تنبیہ کرتا ہے کہ اے غالب، عمر بھر برے اعمال کرتا رہا اور اب حج کا فریضہ ادا کر کے گناہوں کو معاف کروانے کا ارادہ کرتا ہے، مگر برے اعمال اتنے برے ہیں، مگر تیرے اعمال اتنے برے ہیں، تو خانہ کعبہ تک جانے کے لائق نہیں۔ کیا منہ لے کر جاؤ گے؟ کیا تمہیں شرم ہی نہیں آتی؟ کعبہ کس منہ سے جاؤ گے غالب، شرم تم کو مگر نہیں آتی۔ کیا فرماتے ہیں مرزا غالب اس شعر میں؟ اپنے آپ کو برے کاموں کے لیے جو آج تک پوری زندگی میں اس نے برے کام کیے تھے ان سے تنبیہ کرتا ہے اپنے آپ کو، کہ کہتا ہے کہ اپنے آپ سے کہ اے مرزا غالب، کہ اے غالب، تمام عمر بھر برے کام کرتا رہا، برے اعمال کرتا رہا، تیرے طور طریقے برے تھے، تیرے اٹھنا بیٹھنا زندگی کا ہر ایک کام برا تھا، اب حج کا فریضہ ادا کر کے گناہوں کو معاف کروانے کا ارادہ کرتا ہے، مگر تیرے اعمال اتنے برے ہیں، تیرے اعمال اتنے خراب ہیں کہ تو خانہ کعبہ جانے کے لائق نہیں۔ کیا منہ لے کر جاؤ گے؟ کیا تمہیں شرم نہیں آتی؟ کیا تم شرمندہ بھی نہیں ہو پاتے؟ مرزا غالب اس میں ہر ایک انسان سے بات کرتے ہوئے کہتا ہے، یہ اپنے آپ سے ہی نہیں کہتا ہے، تمام انسانوں سے، تمام مسلمانوں سے یہ عرض کر کے فرماتا ہے، کعبہ کس منہ سے جاؤ گے غالب، شرم تم کو مگر نہیں آتی۔ تو پیارے بچوں، آج کا جو سبق تھا غزل نمبر 2 مرزا اسد اللہ خان غالب کی، یہ یہیں تک ختم ہوا۔ انشاءاللہ کل ہم اس کے آگے کا سبق پڑھیں گے۔ تو آج اتنا ہی، خدا حافظ، اللہ سلامت رکھے تمام بچوں اور بچیوں کو۔